अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सऊदी अरब में कोरोना फैलाने पर 1 लाख रियाल तक जुर्माना। सऊदी अरब में पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने नए कोरोना वायरस के मुतासरीन को खबरदार किया है कि हिफाजती तदाबीर की पाबंदी ज़रूरी है। ऐसा न करने पर इन्हें कैद और जुर्माने की सज़ा का सामना करना पड़ेगा। अजल वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर पर बयान में इत्तबा किया है कि कोरोना वायरस में मुब्तला शख्स पर लाजिम है कि वो एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करे। ऐसा कोई भी काम ना करे जिससे इस पर वायरस मुंतकिल करने का शाबा तक होता हो। ये ताकीद इसलिए की जा रही है क्योंकि कोरोना वायरस तेजी से फैलता है और एहतियात ना करने की सूरत में मुतासरा शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल हो जाता है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के मुताबिक अगर कोरोना वायरस में मुब्तला किसी शख्स ने वायरस को मुंतकिल ना करने की पाबंदी का एहतराम ना किया तो इस पर 1 लाख रियाल तक जुर्माना और 5 बरस तक की कैद की सजा होगी। दोनों में से किसी एक पर भी इक्तफा किया जा सकता है। आसिर शहद फार्मर की कारकुनान को कर्फ्यू से इस्तिस्ना। सऊदी अरब में आसिर रीजन शहद के कारोबार के लिए मशहूर है। हुकूमत ने आसिर शहर में शहद फार्मरों के कारकुनान को कर्फ्यू के दौरान रात के वक्त आने जाने की मशरूत सहूलत दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक आसिर रीजन पुलिस के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल अब्दुल अजीज ने आसिर रीजन के तमाम कमिश्नरियों के डायरेक्टर को तहरीर तौर पर हिदायत जारी की है कि वो शहद फार्मरों की कारकुनान को कर्फ्यू के दौरान रात के वक्त आमद और रफत की इजाजत दे। कोरोना पर काबू पाने में कई माह लग सकते हैं। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने कहा है कि सऊदी अरब में कोरोना पर काबू पाने की कई माह लग सकते हैं। एक मरीज की वजह से 70 अफराद को वायरस मुंतकिल हुआ है। हमें बड़ी चैलेंज का सामना है। हफ्ता और इतवार के दरमियान MBC TV चैनल से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने कहा कि वजारत की हिदायत पर जितना सख्ती से अमल किया जाएगा इतनी ही जल्दी वायरस पर काबू पाया जा सकता है। इन्होंने कहा है कि मुश्किल तरीन सूरत हाल का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर एक मरीज जिसमें वायरस की तस्दीक होती है वो हमारे पास आने से पहले 30 से 40 अफराद से मिलजुल रख चुका होता है। इन्होंने कहा कि वजारत का काम यह है कि इन तमाम अफराद का सुराख लगाकर टेस्ट किया जाए जो कोरोना के मरीज से मिल चुके हैं। इन्होंने बताया है कि दुनिया भर में वबा हमराज पर काबू पाने के लिए कई माह बल्कि बाज़ औक़ात साल भर भी लग जाता है। सब्जी मंडी में योमिया बुनियाद पर नरखनामे। सऊदी अरब में अलजूफ रीजन की गवर्नमेंट की जनब से मौजूदा हालात में सब्जी मंडी में ग्राह फरोशी पर काबू पाने के लिए योमिया बुनियाद पर नरखनामे अवीज़ा करने का हुक्म सादिर किया है। गवर्नमेंट के मशीर इत्तलाआत अब्दुल अजीज अल मजवान ने कहा है कि सब्जी मंडी में रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले सब्जियों की नर्ख वाज़िया तौर पर न सिर्फ अवीज़ा किए जाएंगे बल्कि इन पर सख्ती से अमल भी किया जाएगा। मशीर इत्तलाआत ने सब्जी मंडी आने वाले सारिफिन से कहा है कि वो योमिया नरखों का मुआवजा करे ताकि इस अमर को यकीनी बनाया जा सके कि ताजिर नरखों में मनसानी ना करे। क्या कोरोना की इल्मी वबाह की वजह से इस साल हज नहीं होगा? ये सवाल दुनिया भर में बसने वाले लाखों मुसलमानों की जहन इस वक्त से भी पहले मौजूद था जब सऊदी अरब की जनब से मुसलमानों से सरकारी तौर पर कहा गया कि वो रवाह साल जुलाई में इस कर्ज की अदायगी मंसूबे को रोक दे। डॉक्टर मोहम्मद सलाह बिन ताहिर बंतन ने जो वजीर बराए अमूर उम्रा और हज है 31 मार्च को सरकारी TV अल अखबारिया से बात करते हुए कहा था कि हमने दुनिया भर में अपने मुसलमान भाइयों से कहा है कि सूरत हाल वाजिया होने तक हज की तैयारियां रोक दे। ये अल्फाज पूरे ही दुनिया भर में बहुत गौर से सुनी गई और इन पर गुफ्तगू हुई। सऊदी वजीर उम्रा और हज ने दुनिया भर से कहा है कि हुज्जाम कराम की हिफाजत और सेहत आम्मा को मद्देनजर रखते हुए हज प्रोग्रामों के सिलसिले में जल्दी ना की जाए। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने मक्का और मदीना में कोरोना वायरस के फैलाव पर काबू पाने के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार की है। फिर भी इन दिनों मुक़द्दस शहरों में अब तक कोरोना के 480 से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। सऊदी हुकूमत की जनब से गुज़िश्ता माह तक इत्तला सानी उम्रा मुअत्तल कर दिया था। तमाम बिन-अल-अक़वामी परवाज़ों को गैर मुआयना मुद्दत के लिए रोक दिया था और मक्का और मदीना समेत मुतअद्दिद शहरों में आने जाने की पाबंदी भी लगा दी थी। मक्का में कर्फ्यू के दौरान सफाई मुहिम। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से मक्का मुकर्रमा में मुकम्मल तौर पर 24 घंटे कर्फ्यू लगाया गया है। इस दौरान बलदिया की जनब से शहर में मुसलसल सफाई और जरासीम कश दवाइयत का स्प्रे किया जा रहा है। सफाई मुहिम में बलदिया की 11,000 से ज़्यादा कारकुन सैकड़ों हालात इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वेब न्यूज़ ने इस हवाले से बताया कि मक्का मुकर्रमा के मुख्तलिफ इलाकों का सर्वे किया और सफाई मुहिम का जायजा लिया। बलदिया की रीजनल सेक्रेटरी बराई सर्विस इंजीनियर मोहम्मद ने बताया कि मौजूदा हालात के पेश नज़र वासिया बीमारी
پیمانے پر صفائی مہم کی جا رہی ہے تاکہ کورونا وائرس سے لوگوں کو محفوظ رکھا جا سکے۔ غیر معیاری دوائیاں ضبط پرمنسی اور گودام سیل۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی FDA نے کہا ہے کہ دارالحکومت ریاض میں ایک پرمنسی کی گودام سے 3000 غیر معیاری دوائیاں کا اسٹاک برآمد کر کے ضبط کر لیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی FDA کے افسران نے خصوصی رپورٹ پر وزارت تجارت، وزارت صحت اور سیکیورٹی فورس کے تعاون سے پرمنسی کی گودام پر چھاپا مارا تھا۔ پرمنسی اور گودام دونوں کو سربراہ کر دیا گیا۔ کورونا کے خلاف جنگ میں فلاحی اداروں کا تعاون۔ سعودی عرب میں گزشتہ دنوں سے احتیاط اور مختلف فلاحی خدمات میں اضافہ ہوا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق کورونا وائرس کے خلاف جنگ میں حصہ لینے میں فلاحی اداروں کے ساتھ ساتھ سعودی عرب میں کام کرنے والے بہت سی دیگر ادارے بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت سی تنظیمیں ان اداروں کے ساتھ مل کر کورونا وائرس کی ممکنہ حد تک روک تھام کے لیے مالی امداد پر اہم کرنے کے ساتھ ساتھ طبی سامان کی تقسیم اور اس وبا کے خلاف شعور اجاگر کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ سعودی حکومت خود بھی مملکت میں وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے عوام کی مدد کرنے میں متعدد اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سول سوسائٹی اور نجی شعبوں میں بھی اپنا تعاون پیش آیا ہے۔ ریاض اور جدہ سمیت مزید 9 شہروں میں 24 گھنٹے کا کرفیو۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض، جدہ اور دیگر شہروں میں بھی 24 گھنٹے کی کرفیو کا اعلان کیا گیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کی صحت و سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے حفاظتی تدابیر کا دائرہ بلند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ صحت احکام کی سفارش پر 9 شہروں میں کرفیو 24 گھنٹے کا کیا گیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق وزارت داخلہ نے 3 بڑے فیصلے کیے ہیں۔ ریاض، دمام، تبوک، زہران اور حپوپ میں کرفیو 24 گھنٹے کر دیا گیا۔ علاوہ ازیں جدہ، طائف، القطیف اور الخبر کمشنریوں میں بھی کرفیو کا دورانیہ بڑھا کر 24 گھنٹے کر دیا گیا ہے۔ ان شہروں میں آمد و رفت بھی مستقبل بنیادوں پر منع کر دی گئی ہے۔ عمل درآمد پیر سے شروع کر دیا گیا ہے۔ کرفیو تا اطلاع ثانی 24 گھنٹے رہے گا۔ 24 گھنٹے کرفیو سے سرکاری اور نجی سیکٹروں کے اہم شعبے کے ملازمین استثناء ہوں گے۔ ایسے کارکن جنہیں کرفیو کے دوران ڈیوٹی جاری رکھنا ضروری ہوگی وہ شاہی فرمان کے مطابق اس پابندی سے استثناء ہوں گے۔ دوسرا فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ 24 گھنٹے کرفیو کے دوران مذکورہ شہروں اور کمشنریوں میں آباد سعودی اور مقیم غیر ملکیوں کو انتہائی ضرورت کا انجام دینے کے لیے گھروں سے نکلنے کی اجازت دی جائے گی۔ مثلاً کے طور پر علاج اور کھانے پینے کے اشیاء حاصل کرنے کے لیے محلے کے لوگ اپنے محلے کے دائرے میں گھروں سے صبح 6 بجے سے دوپہر 3 بجے تک نکل سکیں گے۔ سعودی عرب میں رہ جانے والے عمرہ زائرین کی واپسی شروع۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے لگائی جانے والی پابندی کے باعث مملکت میں رہ جانے والے عمرہ زائرین کی واپسی کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تعینات محکمہ پاسپورٹ کے حکام نے اتوار کو سفری پابندیوں کے باعث رک جانے والے عمرہ زائرین کی واپسی کے لیے امیگریشن کی کارروائی کی ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق پاسپورٹ حکام نے ان عمرہ زائرین کی وطن واپسی کے لیے امیگریشن کی کارروائی نمٹائی ہے جن کی عمرہ ویزا ختم ہو گئی تھی۔ یہ کارروائی وزارت الحج و عمرہ کے آن لائن ریکارڈ کو سامنے رکھ کر کی گئی۔ یاد رہے کہ سعودی قانون کے مطابق عمرہ ویزے کی میعاد سے زائد قیام پر جرمانہ اور سزا مقرر ہے، جبکہ ایسے افراد کو بلیک لسٹ بھی کر دیا جاتا ہے۔ شاہی فرمان جاری کر کے ان عمرہ زائرین جو رک گئے تھے جرمانے اور قید کی سزاؤں سے استثناء دیا گیا تھا۔ عمرہ زائرین کی وطن واپسی کی تمام انتظامات نگراں کمیٹی کی سرپرستی میں انجام دیے گئے۔ کورونا کے متاثرین سعودی عرب میں غیر ملکی کتنے فیصد؟ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں اب تک مہلک وائرس کورونا کے متاثرین میں 47% سعودی ہے، جبکہ غیر ملکیوں کا تناسب 53% ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت صحت کے ترجمان نے بتایا کہ وزارت نے کورونا وائرس سے سعودیوں اور تارکین کو بچانے کے لیے جو حفاظتی اقدامات کیے ہیں وہ مؤثر اور منفرد ہے۔ سعودی عرب کا شمار ان منفرد ممالک میں کیا جا رہا ہے جہاں 10 لاکھ افراد میں متاثرین کی تعداد 100 سے کم ہے۔ سعودی شہریوں کی واپسی کے لیے تمام سہولتیں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے بیرون ممالک موجود سعودیوں کی وطن واپسی لانے کے لیے تمام سہولتیں فراہم کرنے کا حکم نامہ جاری کیا ہے۔ وزارت خارجہ نے واپسی کے خواہشمند شہریوں کے لیے آن لائن اندراج کا انتظام کیا ہے۔
है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक सऊदी दफ्तर खारजा ने बयान में बताया है कि शाह सलमान और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की हिदायत पर बैरून ममालिक मौजूद सऊदियों को वतन वापस लाने के लिए इंतजामात शुरू कर दी गई है। तर्जुमान के मुताबिक फैसले नए कोरोना वायरस की वबा से अवाम को बचाने और इनकी सेहत और सलामती की खातिर किया गया है। जी तो नाजरीन, ये थे सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें जो हमने आपके साथ शेयर की। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूले। आप सबके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।